الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي جعلنا مسلمين بالآية النبي الأمي وأئمة المعصومين عليهم السلام أما بعد فقد قال علي بن الله عليه الصلاة والسلام الآن نسيكم كما نسيكم القديم उलमा देर तशरीफ फरमानी खुदा हमारे आंधी वाली सब उलमाओं मवाइज़ना मुस्तफीद बेहतर खसूस ज़बान ज़ोरों तमा उस्ताद मुहतरम अगर अहमद अली गोहैनी से तशरीफ फरमाते देर अदब सरा तो कोई अदब सरा इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम व सलाम दाखल मौलाना मुफ्तन वशवला इब्न रसूलिल्लाह नतसुल मुहर्रम और इमाम बिले को मुहर्रम की तरीके से अमीर मनाओ जिक्र अबा अब्दुल्लाह हुसैन एहतिमाम पूरा अमीर को मौलाना तो ये तारीखी जुमला ये सदर मुहर्रम मनावरी मकसद सदे तो हुसैन पैगाम दुनिया का रसवनी मकसद सदे का मुहर्रम से मकसद डाले सदर हुसैन अजीम पैगाम कायनात की बशानशी तो मौला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम व सलाम दे सदर की वजह नबूदियों एहतिमाम सर मनों को तासिना से गबीरों ने तासु बशुरों को देखो लेकिन चलो ये गबीर तासु को अंतसी तरीके से राकिलेशी कचे दा मुहर्रम मुनमनाओ नतासु बदाना मुहर्रम होवे को हाथ दादा किलेशी किना में काम को तो हुसैन छोको लकसरे की शाम की दादा खबर की मेरे खुद हुसैन का दरबारी को शाम की खाल को तो हुसैन पहचान हो तो परवरदिगार पहचान हो आजाद मुहतरम आज कदीम सलाद सवालात मजमी के मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब विलायत ऐलान की तरीके से अबश से मन कुंत मौला हो फहाज़ा अली मौला जद शाह मौला अली मौला ने मेरे दादा ऐलान विलायत मेरे को ऐलान इमामत अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम मेरे प्रवेशो तब बुनियादी शेर मफाद परस्ती मेरे कशेर अली इमाम मनलेवे अली वली मनलेवे या तो वो मफादात थी अगर मफादात होता नबी नबी अगर मफादात होता ना हस्ती लो न अल्लाह ने मोहतरम पैगाम हम खबीर ना हम मुहर्रम ना मौत तांदान ले तखबल मफाद वरस्ता का अवन तो हुसैन मिशन खबल मफाद वरस्ता का कुम मिशन हुसैनी ने तमाम तो वरसवा बिलखुसूस उलमा कुम तो हुसैन हकीकी मिशन ने हकीकी पैगाम में औकात सगादर ये बड़ो बड़ो बची हम तो हुसैन मकसद न खबर भी तो हुसैन पैगाम न खबर तमु मकसद है बिल्कुल सुसवाइजी सिर्फ टाइम का सबब नहीं उलमा तशरीफ फरमाने की होता अंदर का पैगाम टाइम का सबब ना बल्कि मकसद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को सलाम ने बता दे सलाम आवाम को बरसो बता दे ना आवाम मुशदास को मेरे धन सरबतों के अजीबा होने को ये जो अजीबात और दस तरीके से सम्मत के को मुमिनु से शिया कौम यो कौम ले शिया यो फिक्र ले शिया यो सोच ले शिया यो फिक्र ले नन सब दौर का मुस्तकियो बनो शिया यो फिक्र ले
خلق تقسیم شوي عوام تقسیم شوی دی څه شي وجې نه زه به نه ووایم ممبر وجې نه خلق تقسیم شوي دي نن سبا ډېرې ډېرې کېږي ټول خبرې ورته اور بابانګ دوهل د علماو تضحیق کېږي د مجتهدینو تضحیق کېږي بابا چې کېدای شي دا وي چې د ما د تا علماو کې کېدای شي چې اتفاق نه وي د ما د تا اتفاق کېدای شي نه وي لوی خبرې باندې د ما د تا نستی کېدای شي نه وي دغه وجه همدا کېدای شي چې دې علماو کې اتفاق نه وی بیا به د دې علماو داسې کسانو نستو نوجوبینو نوجوبینو لپاره هر قسم کار بیا مثلا اقتصاد سره مثلا نور بعض کوم پکار دي چې علماو کې اتفاق پیدا وشي سوچ وشي فکر وشي اور عوام ته هغه سوچ او هغه فکر منتقل شي چې کوم سوچ کوم فکر کوم مشن د عوام ته حسین ورکړي. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. ماشاء اللہ.